रहीम पाकिस्तान की ख़वातीन हज़रात को यहाँ पे अडयाला जेल के बिल्कुल करीब से अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे अपने कैदी नंबर 804 वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। ये 8वीं दफ़ा यहाँ पे आ रहा हूँ और 8वीं दफ़ा में दूसरी बार मुलाकात हो रही है। बहुत कम वक्त के लिए मुलाकात हुई और अल्हम्दुलिल्लाह जो खान साहब का मैसेज पाकिस्तान की आवाम के लिए है वो यही है कि जो हमारा चुराया हुआ मैंडेट है 8 फरवरी का, उसके लिए हमने जस्तजू जारी रखनी है। इस वक्त जो अदलिया के साथ बिलखसूस वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इस चीज़ पे बहुत ज़ोर दिया कि हम लोग अदलिया के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और 6 जजेस जो हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऊपर जिस किस्म की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने उनके ऊपर ज़ोर लगाया, उनको धमकाया, हम लोग उनके साथ खड़े हैं। और जिस तरह के एक जज साहब के दामाद को ज़दोकोप किया गया, टॉर्चर किया गया, लोअर जुडिशरी के जजेस को ज़दोकोप किया गया और उनके ऊपर प्रेशर डाला गया सिर्फ इसलिए कि वो कैदी नंबर 804 वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसले दें, तो हम लोग अपनी जुडिशरी के साथ खड़े हैं। और हम लोग ये उम्मीद रखते हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट फुल बेंच बना के इसकी हियरिंग करे और जिन लोगों ने ये काम किया है उनको कैफरे किरदार तक ज़रूर उन इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को पहुंचाना चाहिए। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने फोकल पर्सनस की कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो भी उन्होंने अनाउंस की है, जिस पे मेरे दाएं तरफ शिबली फराज साहब हैं, जिस पे इंतज़ार पंजोता साहब हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, बैरिस्टर गौर साहब हैं और मुजना चीज़ को उन्होंने उस पर नॉमिनेट किया कि यहाँ पे जो हमारे साथी जिन्होंने मुलाकातों के लिए आना है उनका तरीक़ाकार हमने तय करना है और वो हम लोग यहाँ पे पार्टी के हवाले से करेंगे। दूसरी अहम बात यह है कि बुशरा बीबी, किसी को ये उनके ख्याल गुमान में नहीं होना चाहिए कि खुदा न खास्ता वो इमरान खान साहब की कमज़ोरी है। बुशरा बीबी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ताकत है, वो खड़ी रही हैं, खड़ी रहेंगी इंशाअल्लाह ताला और खड़ी हैं इमरान खान साहब के साथ। उनके खाने में जहर मिलाया गया था, उनको काफ़ी तकलीफ़ हुई थी और उसका अभी मेडिकल चेकअप होने जा रहे हैं, उनका होगा और इंशाअल्लाह ताला शौकत खानम के जो डॉक्टर हजरात हैं उनकी मौजूदगी में, ये हमारी डिमांड है कि उनकी मौजूदगी में हो। और ये चीज़ें थी आपके सामने हमने रखनी थी और खान साहब का मैसेज है। और हमारी ये तहरीक ईद के बाद मेरे यहाँ पे बाईं तरफ असद कैसर साहब मौजूद हैं। हमारी एक ग्रैंड अलायंस, पॉलिटिकल अलायंस बन चुकी है जिसका जलसा भी होगा, मुख्तलिफ पार्टीज़ उसमें है और उसका एक नुकाती एजेंडा है और वो है पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती। असद कैसर साहब, ओवर टू यू जनाब। वो अभी उस लिहाज से हमने उस अपने मैंडेट की हिफाजत के लिए हमने एक जदोजहद करनी है और वो जदोजहद हमने अदालतों में करनी है। हमने जितने भी इससे मुताल्लिका लोग हैं उनसे हमने ये करनी है कि ये हमारा जो मैंडेट है, जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले जो लोग आए हुए हैं, इनमें हमें फ़र्क करना होगा क्योंकि वो कौम जिसको कि अपना मैंडेट दिए हुए लोगों को अपना हुकूमत ना हो और उसमें वो लोग आएँ जिनको कि अवाम ने मुस्तरद किया है और बुरी तरह मुस्तरद किया है, उन लोगों को मसनद इक़्तिदार पे बिठा देना, उससे जो है तो न जमहूरियत मजबूत होगी, न सियासी इस्तेहकाम आएगा और न मुआशी इस्तेहकाम आएगा और मुल्क मज़ीद गड़े में गिरता जाएगा। तो इसलिए ये हमारी ये अपील है कि हम इसको एक मुल्क के तनाजुर में देखें, इस इशू को मुल्क के इस्तेहकाम के, मुल्क में जो इस वक्त जो महंगाई की जो लहर आई हुई है वो सारी नतीजा है इन सारी बातों का, क्योंकि यहाँ पे न कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है और न यहाँ पे कोई अपने लोग भी बाहर जा रहे हैं। तो ये सूरत हाल को हमें संभालना होगा, वरना ये 22 करोड़ का मुल्क है और ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता कि ये किसी उसका शिकार हो जाए, अफरा तफरी का शिकार हो जाए। गवर्नर शाह फरमान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बिल्कुल शार्ट, शाह फरमान एक्स गवर्नर KP, मैं बिल्कुल शार्ट स्टेटमेंट दूंगा कि खान साहब ने कहा है कि जो मैंडेट जिनका ख्याल नहीं रखा गया, एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत से महरूम हो गई, लेकिन इससे बड़ी बात यह है कि इससे रियासत को नुकसान है।
اگر عوام کا مینڈیٹ نہ مانا جائے اور عوام ناراض ہو تو اس سے ریاست کمزور ہو جاتی ہے. ریاست کو مضبوط کرنے کے لیے عوام نے ریاست کے ساتھ کھڑا ہو جانا ہے, اور عوام ریاست کے ساتھ تبھی کھڑے ہوں گے جب عوام کی مینڈیٹ کا خیال رکھا جائے اور جو لوگوں کے اوپینین ہے اس کے مطابق حکومت بنائی جائے. شکریہ. صاحب یہ بتائیے گا کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان سے جو ملاقات کے لیے وفد آیا ہے اس میں 90 یا 95% سیاسی قیادت ہے. پہلے ہم مغلا کو ہی دیکھ رہے تھے, زیادہ تر مغلا یہاں پہ آتے تھے, سارے معاملات بھی آپ نے پہلے بھی تمازات کا اظہار کیا تھا جو مغلا قیادت آگے تھی. یہ بتائیے گا کہ شیر افضل مروت اور عمیر نیازی کو ووکل پرسنز کی ٹیم سے کیوں ہٹایا گیا, اور دوسرا یہ بتائے گا کہ جو بشرا بی بی ہے انہوں نے گزشتہ سماعت میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر سے کچھ لوگ ان کو امریکی ایجنٹ ہونے کا الزام دے رہے ہیں, اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں کہ ایک بات تو میں کروں گا, باقی غروب صاحب ایکسپلین کریں گے. بشرا بی بی کے بارے میں جو ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے, جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. پوری پارٹی جو ہے نا اس کی اس کردار کو اور اس کی جو کنٹریبیوشن ہے اور جس طرح وہ ڈٹ کے کھڑی ہے اس کو خراج تحسین پیش کرتی ہے, اور اس کے خلاف جو کمپین چلائے جا رہے ہیں وہ لوگ چلائے رہے ہیں جو عمران خان کے کاس کے خلاف ہے اور جو اس وقت ہمارے خلاف جو ہے نا ظلم اور جبر کر رہے ہیں. بہت شکریہ. آپ کا سوال کا جواب بشرا بی بی کے حوالے سے میں یہ کہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمر ایوب صاحب نے تو ملاقات کے حوالے سے پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھی ہے. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو ہماری ڈسکشن ہوئی پولیٹیکل ایشوز پہ بھی ڈسکشن ہوئی, اور باقی جو ہے نا عمر ایوب صاحب اس کی جو ایکسپلینیشن وہ دے دیں گے. میں ایک بات بالکل کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ عید کے بعد ہم ایک بھرپور طریقے سے تحریک لانچ کر رہے ہیں, اور جو پولیٹیکل پارٹیز جو ہمارے ساتھ ہمیں الائز بن گئی ہیں, جس میں محمود چکزئی صاحب, اختر مینگل صاحب, جماعت اسلامی, MWM اور پاکستان تحریک انصاف اور سنی تحریک, تو یہ انشاءاللہ ہماری نیکسٹ میٹنگ جو ہے نا کوئٹہ میں ہوگی 12 تاریخ کو اختر مینگل صاحب کے گھر پہ. وہاں سے ہم پورے ملک میں جلسوں کا شیڈول دیں گے, اور وہ جلسے جو ہے نا کراچی میں, لاہور میں, اسلام آباد, پنڈی اور سندھ, اندور سندھ میں, باقی پورے پاکستان میں ایک جلسوں کا ایک شیڈول دے رہے ہیں. اور سب سے پہلا جلسہ جو ہے نا پشین میں ہوگا, اور دوسرا بھی بلوچستان میں سوچا جا رہا ہے. تو یہ اس کی جو بنیادی مقصد ہے کہ پاکستان میں قانون اور آئین کی بالادستی, جب تک اس ملک میں قانون بالادست نہیں ہوگا, جب تک تمام شہریوں کے حقوق برابر نہیں ہوں گے, اس وقت تک یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ہمارے ججز جو اس وقت ان کے خلاف جو انہوں نے ظلم کیا, ان کے اوپر جو انہوں نے دباؤ ڈالا, جو انہوں کے خط آیا ہے, اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ لافل کنٹری ہے. کیا یہ ملک اس طرح ہوتے ہیں؟ یہ تو انہوں نے بنانا ریپبلک بنا دیا. اور انٹرسٹنگلی آج ہمارے KPK کی چیف جسٹس کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس پہ بھی ہمیں تشویش ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے نا جو میرٹ کو سامنے رکھتے ہوئی جو ہمارے چیف جسٹس ہے ان کو بھی جو ہے نا انٹرٹین کرنا چاہیے اگر کوئٹہ کے ہونا چاہیے, کیونکہ ہمارے KPK میں ایک اس وقت بہت سیریس کنسرن آ رہے ہیں کہ آپ ہماری حکومت کو اپنی من پسند آفیسر نہیں دے رہے ہیں, آپ ہمارے فنڈ ریلیز نہیں کروا رہے ہیں, آپ جو ہے نا سینٹ میں ہمارے الیکشن کو آپ نے ملتوی کیا تاکہ ہماری نمائندگی نہ ہو. تو اس صورتحال میں آپ خیبر پختونخوا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک صوبی نے اگر تحریک انصاف کو اتنی باری مینڈیٹ سے ووٹ دیا ہے آپ اس کو سزا دے رہے ہیں؟ تو خیبر پختونخوا کی رویہ جو ہے نا کسی بھی طور قابل قبول نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کی انٹیگریٹی اور ملک کی جو ہے نا یہ فیڈریشن کے خلاف سازش ہے. اس لیے میرا مطالبہ ہے پوری قوم سے, انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ تحریک میں قوم ہمارے ساتھ ہوگی. عمران خان, آپ ایک بات آج جو عمران خان نے اس کا جو میسج تھا وہ یہ تھا کہ جو ہمارا نظریہ ہے اس نظریے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. یہاں پہ ایک اور چیز میں ایڈ کر دوں خواتین و حضرات آپ میڈیا کے توسط سے کہ خان صاحب نے جتنے پاکستان تحریک انصاف کے بشرا بی بی کے حوالے سے آپ نے جو بات پوچھی, میں نے اپنی پریس ٹاک میں آغاز یہاں سے کیا تھا کہ ان لوگوں کو جو سمجھتے ہیں کہ بشرا بی بی عمران خان صاحب, وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کمزوری ہیں, وہ ان کی خام خیالی ہے. بشرا بی بی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طاقت ہے اور وہ ان کی اسٹرینتھ ہے. لہٰذا یہ چیز آپ ذہن سے نکال دیں. اور وہ میں بات مکمل کر دوں, وہ ان کے ساتھ کھڑی ہیں اور کھڑی رہیں گی. نمبر 1, ان کے خلاف جو زہر دینے کا سلسلہ ہے ان کی ابھی میڈیکل چیک اپ ہوگا,
शौकत खानम के डॉक्टर्स होंगे साथ, तब वो कराएंगी, नंबर 1। नंबर 2, पार्टी ये खान साहब हमारे फाउंडर चेयरमैन है वज़ीर आज़म साहब, और वो उनकी स्वाबदीद है वो किस प्लेयर को किस वक्त आगे करें या पीछे करें, या आप मतलब फील्डिंग के लिए साइड पे करें, कहाँ पे रख दें, वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की स्वाबदीद है। अच्छा, खान साहब की ये भी स्वाबदीद थी कि जिन लोगों ने 9 मई के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, PTI से भी ताल्लुक़ हुए और इमरान खान के साथ भी और सियासत से भी ताल्लुक़ हुए, आज 2 मुलाकातें जिनमें शाह फरमान साहब और सैफुल्लाह साहब शामिल, क्या आपका ये जो स्टांस था ये तब्दील हो रहा है इन लोगों को वापस? ये पार्टी ये सेक्रेटरी जनरल साहब मौजूद हैं, मैंने कभी कभी ये नहीं कहा कि मैंने पार्टी छोड़ी या सियासत छोड़ी। मैंने जो बात की थी वो ये थी कि मैं चूँकि एलिजिबल नहीं हूँ 2 साल के लिए, तो मैं अपने हलकों पर यूथ के लड़के खड़े करूँगा, वो खड़े हो गए और अल्लाह के फजल से दोनों जीत भी गए। अगर आप कहीं से ये चीज़ निकाल दे कि मैंने ये कहा है कि मैं पार्टी छोड़ रहा हूँ या सियासत छोड़ रहा हूँ, तो फिर आप ये सवाल कर सकते हैं। देखिए जी, जहाँ तक सैफुल्लाह खान नियाज़ी साहब का ताल्लुक है, मुलाकात आज खान साहब के साथ वज़ीर आज़म साहब के साथ ज़रूर हुई है, इससे आगे और कोई ऐसी बातचीत नहीं हुई। और यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ, यहाँ पे ऑन अब्बास भप्पी साहब यहाँ पे मौजूद हैं, इन्फोर्स्ड डिसअपीयर्ड पर्सन रहे, हमारे सेनेटर हैं, ये जिस टॉर्चर और जिस अजियत से गुजर के आए हैं, और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ख़ुद ऑन अब्बास भप्पी साहब को अहम ज़िम्मेदारी जनूबी पंजाब की संभाली और वो उसको बखूबी सर अंजाम दे रहे हैं। और जब ऑन अब्बास भप्पी साहब को ज़ेर हिरासत रखा गया था तो उस वक्त भी पार्टी इनके साथ खड़ी थी। जी थैंक यू। ओके जी, थैंक यू। गुज़श्ता रोज़ से जो जजेस को धमकी आमेज खतूत का, उसको हम लोग कंडेम करते हैं और जजेस के साथ हम लोग खड़े हैं, खड़े रहे थे, खड़े हैं, खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया।